बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, पाकिस्तान ने FATF के तमाम अहदाफ पूरे कर लिए हैं, जिसके बाद अब ये उम्मीद की जा रही है कि FATF पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाल देगा। 2018 से पाकिस्तान इस ग्रे लिस्ट में मौजूद है। 4 रोज़ा बर्लिन में ये FATF का इजलास हो रहा था। इस इजलास के चौथे रोज़ यानी कि आज के दिन ये फैसला होना है कि क्या FATF पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालेगा या नहीं। क्या पाकिस्तान निकल जाएगा इस लिस्ट से और इसके फ़वाइद क्या होंगे, इस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। तज्ज़िया का डॉक्टर मारिया सुल्तान भी हमारे साथ मौजूद हैं। मारिया सुल्तान साहिबा, उम्मीदें तो हम लगाए बैठे हैं कि हमने अहदाफ पूरे कर लिए हैं, लिहाजा आज FATF पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाल देगा। क्या ऐसा होता आप भी देख रही हैं? इस बात के दो रुख हैं। एक तरफ तो ये पाकिस्तान की तरफ से जितना कुछ किया गया है, इसकी मिसाल किसी दूसरे मुल्क के अंदर आप नहीं देख सकते हैं, बिलखसूस FATF के फ्रेमवर्क के अंदर। तो उस लिहाज से ये पाकिस्तान के लिए खुश आइंद है कि आपने अपने फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के तमाम जो चीज़ें हैं अपने सिस्टम को बेहतर किया है। लेकिन रही बात इसकी कि क्या FATF जो है वो गैर जानबदार है, तो हकीकत ये है कि अभी तक उन्होंने कोई गैर जानबदारी का सबूत नहीं दिया। 2018 में जब से हिंदुस्तान जो है एशिया पैसिफिक ग्रुप का जो है सरबराही की है, तब से वो पाकिस्तान के खिलाफ मुख्तलिफ किस्म की इल्ज़ामात लगाता रहा है। और जो पाकिस्तान के ऊपर कंडीशंस लगाई गई FATF की सारी, वो भी बहुत ज़्यादा थी। और हमारा ख्याल ये है कि ये बुनियादी तौर पर इसलिए की गई ताकि पाकिस्तान माशी तौर पर बेकम ना हो और पाकिस्तान के अंदर माशी अनसर्टेनिटी को बरकरार रखा जा सके। अच्छा डॉक्टर मारिया, हमने ये देखा था कि पिछली हुकूमत यानी जो पिछली PMLN की गवर्नमेंट थी, उसमें ज़ाहिर है यकलख तो FATF में नहीं डाला जाता, मुल्कों को आहिस्ता आहिस्ता एक प्रोसेस होता है। उस प्रोसेस को हम नहीं रोक सके और फिर हम FATF में चले गए। तो क्या अब अल्लाह करे हम निकल जाएं, तो अब हमारा मैकेनिज़्म इन प्लेस है कि हम दोबारा FATF की तरफ ना जाएं और हमारे सिस्टम जो हैं वो अपनी जगह पे काम करते रहें? देखिए, पहली बात तो ये हमें समझने की जरूरत है कि FATF की बुनियाद किधर से है। FATF की बुनियाद जो है अक़वाम मुत्तहिदा की रेजोल्यूशन 1267 के बाद ये जो है फॉरेन मिनिस्टरियल एक्शन कमेटी जो बनी थी, उसके तहत ये एक फोरम बनाया गया। आपका मसला दरअसल ये है कि आपने जैसे बहुत सारे हम बैनुल अक़वामी माहिदों के ऊपर साइन कर लेते हैं। ज़ाहिर है जब आप साइन करते हैं तो फिर आपको बहुत सारे उनके लवाज़मात पूरे करने होते हैं। तो FATF की जो कमेटी थी जिन्होंने ये प्रपोज किया, तो उसके अंदर अमेरिका जो सर फहरिस्त था, लेकिन अमेरिका ने भी अभी तक इसकी 90% कंडीशन पूरी नहीं की। लेकिन ज़ाहिर है जो 2018 में आपके ऊपर FATF की कंडीशन लगाई गई, वही FATF की कंडीशन आपके पास 2013 में भी और 2010 में भी थी, जब पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट किया गया FATF के मुताबिक। उससे ज़ाहिर है आपकी बैलेंस ऑफ पेमेंट्स पे फर्क पड़ता है कि आपकी क्रेडिट रेटिंग पे फर्क पड़ता है। तो जो चीज़ हमें समझने की जरूरत है वो ये है कि इस वक्त आप अपने तमाम सिस्टम्स को, मैकेनिज्म्स को अलाइन कर चुके हैं। आपको जो बैंकिंग सिस्टम है पहले ही स्विच प्रोटोकॉल फॉलो कर रहा था, अब आप FATF के बाद मज़ीद चीज़ें फॉलो कर चुके हैं। तो इसके बाद कोई और चीज़ रह नहीं जाती जो आप कहें कि जी आप FATF से निकल सकते हैं या बाहर आ सकते हैं। पहली बात। दूसरी बात, मसला सिर्फ ये है कि डॉक्टर साहब, आपने जो बात तभी की कि शुरू के अंदर आपने बताया कि और इस पे बहुत से हमारे सिक्योरिटी और लीगल और फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स भी बात करते हैं कि बज़ाहिरन FATF का इस सारे पीरियड के अंदर एक गैर जानिबदार सा किरदार नज़र आया है। आपके ख़्याल में ख़ास तौर पे पिछले कुछ टाइम पीरियड के अंदर जब पाकिस्तान ने 80-90% कंडीशंस फुलफ़िल कर दी थी, ऐसी कंडीशंस भी जो भारत और दीगर ममालिक ने आज तक पूरी नहीं की, वो पाकिस्तान FATF की तरफ पूरी कर चुका था और फिर भी ग्रे लिस्ट में था। क्या आपके ख़्याल में कोई ये इंटरनेशनल अलाइनमेंट का इसके अंदर फंक्शन भी मौजूद है कि पाकिस्तान की इंटरनेशनल अलाइनमेंट क्या है, इसका एक असर है कि FATF में अब हम निकलेंगे FATF की ग्रे लिस्ट से, पहले नहीं निकल सकते थे, कल को फिर इस तरह का कोई काम हो सकता है अगर पाकिस्तान की इंटरनेशनल अलाइनमेंट मोर ईस्ट हो तो? देखिए, इसमें दो चीज़ समझने की जरूरत है। पहली बात तो ये कि इसका अलाइनमेंट से ज़्यादा इसका ताल्लुक हिंदुस्तान की सरबराही का है। FATF के अंदर जो एशिया पैसिफिक ग्रुप है जो अपनी तजावीज़ FATF को देता है, तो उसके अंदर हिंदुस्तान उसकी सरबराही कर रहा है, जो क्वाड का मेंबर है, जिसमें अमेरिका, हिंदुस्तान और ये चारों ममालिक अमेरिका, हिंदुस्तान, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड है।
یہ جو چاروں ممالک ہیں ان کی بیسس کے اوپر آپ کے خلاف ٹیرف پٹیشن لگائی گئی. جو آپ پہ گریڈ لسٹنگ کی گئی ہے وہ بھی آپ کی اصولوں کی بنیاد کے اوپر نہیں کی. اور ہمارا موقف اس وقت بھی تھا کہ جب فروری 2019 کے اندر آپ گرے لسٹ میں ڈالے گئے اس میں یہی تھا تاکہ پاکستان کو جتنی زیادہ معاشی پر غیر مستحکم صورتحال پیدا کر سکے تو کریں. تو یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ شاید اصولوں کی بنیاد پر فیٹر آپ کو سائڈ لائن کر دے گا یا آپ کو کوئی اسپیس دے دے گا, میرے نہیں خیال سے وہ اتنا آسان ہوگا, کیونکہ یہ اصولوں کی بنیاد کے اوپر نہیں ہو رہا اور نہ ہی اس کے اوپر پاکستان نے جتنے اقدامات کیے ہیں ان کا ایک حقیقت مندانہ جو ہے موازنہ کیا گیا. ہاں اب چیلنج پیٹرن کے لیے یہ ہے کہ اگر 27 کنڈیشن کے بعد جو پاکستان ہے, پیٹرن نے آپ کو 27 کنڈیشن بتائی, آپ نے وہ تمام 27 کنڈیشن پوری کی. اب ان 27 کنڈیشن کے بعد بھی اگر وہ آپ کو نہیں کرتے تو پھر پیٹرن کی جانبداری اور غیر جانبداری کے اوپر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان اٹھے گا. بہت شکریہ تجزیہ کار ڈاکٹر ماریہ سلطان صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. حبیب صاحب, ماریہ سلطان صاحبہ کا بھی یہی کہنا تھا کہ ایک تو فیٹف کی جانبداری کے حوالے سے انہوں نے سوال اٹھایا. اس سے پہلے پچھلے سال جب پاکستان کو گرے لسٹ سے نہیں نکالا گیا تھا تب بھی شاہ محمود قریشی صاحب نے اسی طرح کی باتیں کی تھیں. پھر جو سعد نے الائنس کی بات کی, کہہ رہے ہیں کہ ایک پراپر ایک لابی ہے جو اس وقت پاکستان کے حق میں کام کر رہی ہے. پاکستان نے واشنگٹن سے بھی کچھ امیدیں وابستہ کر رکھی ہیں, اس کی وجہ سے بڑی امید ہے کہ فیصلہ ہمارے حق میں آ جائے گا. دیکھیے, یہ بڑی اچھی بات ہے کہ فیصلہ ہمارے حق میں آ جائے, لیکن ہمیں اس کا کانٹیکسٹ جو ہے, جو اس کا سیاق و سباق ہے, وہ واضح رکھنا چاہیے. وہ یہ ہے کہ فیٹف میں آخر گرے لسٹ میں پاکستان گیا کیوں. اس وقت جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ پاکستان کے مفادات کا تحفظ کیوں نہیں کر پائے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو پورے کا پورا فائنینشیل سسٹم تھا اس کے اوپر ایک سوالیہ نشان کیوں آیا. پاکستان کوئی چھوٹا ملک تو نہیں ہے نا کہ آپ فیٹف کی گرے لسٹ میں چلے جائیں اور ایسے ملکوں میں شمار ہوں جہاں کا فائنینشیل سسٹم رسپانسبلی کام نہیں کر رہا. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے, ٹھیک ہے. آخر وہ لوگ 4 سال آپ وہاں رہے اور آپ کا دنیا میں ہماری حیثیت ظاہر ہے اس سے متاثر ہوئی, تو آپ نے اس وقت یہ کام کیوں نہیں کیا. اور جب یہ فائنینشیل سسٹم کو درست کرنے کی بات کوئی آج کی تو نہیں ہے, حتیٰ کہ یہ فیٹف بننے سے پہلے بھی جب بات تھی تو اس وقت ہم جیسے لوگ جو اکنامکس کو کور کیا کرتے تھے وہ یہ بات کہا کرتے تھے کہ ہمیں پاکستان میں اپنا سسٹم ٹھیک کرنا چاہیے. اور یہ اس وقت کی بات ہے جب پشاور میں اور کراچی میں آپ جب جہاں پہ جس گلی میں چلے جائیں وہاں پہ ایک منی چینجر بیٹھا ہوتا تھا, اور وہاں پہ ہاتھ میں اس نے ڈالر پکڑے ہوتے تھے, ہاتھ میں اس نے ریال پکڑے ہوتے تھے, اور وہ آپ کو آفر کر رہا ہوتا تھا کہ جو سٹینڈرڈ ریٹ ہے اس سے آگے چلیں. اس کے بعد بہت شور مچا پاکستان میں, اور تھینکس ٹو ڈاکٹر عشرت حسین, تھینکس ٹو شوکت عزیز, کہ ان سب نے آہستہ آہستہ, سلمان شاہ صاحب جو ہمارے وزیر خزانہ بھی رہے ہیں سابق, ان سب نے مل کے پھر پاکستان میں ایکسچینج کمپنیز آئیں. اس کے بعد ان لوگوں نے باقاعدہ طور پر اس پہ کام کرنا شروع کیا کہ ہمارا فائنینشیل سسٹم جو ہے, جو ہمارا مالیاتی نظام ہے, وہ رسپانسبل ہو. اب بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ فیٹف نے جو ہمیں تہدید کی, ہمیں گرے لسٹ میں رکھا, اس تہدید کے نتیجے میں ہم نے اپنے فائنینشیل سسٹم کو کافی بہتر کیا ہے. لیکن جہاں مجھے شک ہے نا وہ یہ ہے کہ کیا اس کی مسلسل مانیٹرنگ ہوگی, کیونکہ ہم بعض اوقات کام جب ہم پہ مشکل پڑتی ہے تو ہم چیلنج لیتے ہیں اور بڑے آرام سے وہ کام کر جاتے ہیں, لیکن کیا بعد میں اس کے اوپر ہم باقاعدہ مانیٹرنگ کریں گے؟ مجھے اس کے اوپر کچھ شکوک و شبہات ہیں ذاتی طور پہ. فیٹف کے سٹینڈرڈز ہم پورے کر جائیں, مجھے بطور پاکستانی بھی تو سوچنا چاہیے نا کہ میرا فائنینشیل سسٹم کتنا رسپانسبل ہے. وہ یہ ہے کہ میں نے سنا ہے اور بڑے ذمہ دار لوگوں سے سنا ہے کہ ہمارے فائنینشیل سسٹم میں جیسے پچھلے دور میں, ایک پچھلی حکومت کے دور میں ایک سختی تھی نا کہ آپ بینک کے اندر جائیں, آپ اپنا شناختی کارڈ دکھائیں, آپ یہ کریں, آپ وہ کریں, ان سختیوں میں کچھ کمی آ رہی ہے. اچھا, ایک بات یہ کوئی زیادہ اچھی بات نہیں ہے, اس کو مانیٹر کریں. دوسری بات یہ ہے کہ آج بھی بعض لوگ مارکیٹ میں پھر رہے ہیں جو کہتے ہیں ہم ہنڈی کروا دیتے ہیں, ہم حوالہ کروا دیتے ہیں. وہ کیوں پھر رہے ہیں؟ تیسری بات یہ ہے کہ آج بھی ہمارے ہاں اتنی بڑی مقدار میں کیش کا بزنس کیوں ہو رہا ہے؟ ہمیں اس بزنس پہ بھی کچھ نہ کچھ روک لگانی چاہیے. تو لہٰذا ہمیں فیٹف, اللہ کرے گا انشاءاللہ العزیز ہم نکل جائیں گے. ہم وہ ساری الائنمنٹ کو توڑ کے نکل گئے, ہم بھارت کی سازشوں کو ہم نے ناکام بنا دیا, سب کچھ کر لیا, لیکن ہمیں آئندہ کے لیے اپنے سسٹم کو مزید امپروو کرنا چاہیے بجائے اس کے کہ دنیا میں ہمیں کوئی کہے.
हम खुद क्यों ना अपने सिस्टम के ऊपर निगाह अच्छा हबीब रखें। साहब, तहरीक इंसाफ इस पर कह रही है कि अब नून लीग इसका क्रेडिट लेने की कोशिश करेगी, लेकिन ये क्रेडिट उनकी हुकूमत को जाता है। तो ठीक है, ये तो वाकई बेवकूफ़ी होगी कि अगर नून लीग कहे कि जनाब एहसन हमारा इकबाल क्रेडिट की है। बातों से नहीं, तहरीक ऐसी इंसाफ बात को नहीं ऐसा है। लग रहा है। अगर वो क्रेडिट लेंगे तो उनके गले भी पड़ जाएगा फिर। सही। वो ले तो सही। वही तहरीक इंसाफ के वज़रा कह रहे हैं, उनके जो साबिक वज़रा हैं वो यही कह रहे हैं कि जनाब आपने अगर IMF का क्रेडिट हमें दिया था तो अब फेटफ से निकलने का क्रेडिट भी आपको हमें देना चाहिए। साथ साहब ये बताइएगा कि इंशाल्लाह पाकिस्तान आज फेटफ की इस ग्रे लिस्ट से निकल जाता है तो मुआशी लिहाज से इसके क्या फ़वाइद पाकिस्तान को मिलेंगे और क्या वो फौरी तौर पे मिलना शुरू हो जाएंगे? देखिए मवाशी लिहाज से तो हमें बहुत से फ़वाइद होंगे। हम बहुत सी ऐसी कैपिटल मार्केट्स को एक्सेस कर सकेंगे जो पहले नहीं कर सकते थे। हमारे बैलेंस ऑफ पेमेंट्स के मसाइल कुछ बेहतर होंगे। लेकिन जो सिस्टमिक बात जो भी हबीब साहब कर रहे थे, अगर मैं उसको थोड़ा सा आगे बढ़ा सकूं आपकी इजाज़त से, कि एक दो बातें थोड़ी सी जहन में रखनी ज़रूरी हैं। सबसे पहली बात ये कि, और ये हम टेलीविज़न के ऊपर कुछ देर से बात भी कर रहे हैं, इसके अंदर अफवाज पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा क्रेडिट है और देना चाहिए। और कुछ लोगों की इंफॉर्मेशन से भी, कुछ फर्स्ट हैंड भी मैंने जेन्युइनली देखा कि अफवाज पाकिस्तान का जो कि जेन्युइनली ये काम अदरवाइज़ किसी एक फंक्शनल सोसाइटी में नहीं है कि आप फाइनेंशियल सिस्टम्स को ठीक करें, लेकिन क्योंकि ये एंटी टेररिज्म की फाइनेंसिंग के साथ, टेररिज्म की फाइनेंसिंग के साथ भी ये कनेक्टेड था, या पाकिस्तान पे इल्ज़ाम था कि आप टेररिज्म फाइनेंसिंग नहीं रोक पा रहे, जिस वजह से FATF के अंदर एक ये भी कलीदी पॉइंट था। इस वजह से अफवाज पाकिस्तान ने टेररिज्म के पर्सपेक्टिव के अंदर इसके अंदर एक लीड रोल लिया और उनको इस पर बहुत ज़्यादा क्रेडिट देना चाहिए, मिलिट्री ऑपरेशंस की ब्रांच को ख़ास तौर पे। लेकिन मैं थोड़ी सी बात यहाँ से आगे करूँ। पाकिस्तान ने पिछली दफ़ा भी, जो हमारी पिछली मीटिंग हुई थी जिसमें हमने 29 में से तकरीबन 27 के करीब पॉइंट्स पूरे कर लिए थे, वो भी इतनी ज़्यादा कंप्लायंस थी FATF के कानून से कि भारत और दीगर बहुत से ममालिक की उतनी कंप्लायंस भी नहीं थी जितनी पाकिस्तान की पिछली मीटिंग के अंदर थी। ऑन रिकॉर्ड है वो यूट्यूब के ऊपर और दीगर सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया के ऊपर वो स्पीच ऑन रिकॉर्ड है, जहाँ पे अजीत देवल जो इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, वो ऑन रिकॉर्ड कहते हैं कि हमने पाकिस्तान को बड़ी कोशिशों से FATF के अंदर फंसाया। जब एक ऐसा मुल्क इंडिया की तरह, जहाँ पे ये टेरर फाइनेंसिंग के इश्यूज तो क्या, जहाँ पे पिछले साल एक के अंदर 2 दफ़ा यूरेनियम स्मगलिंग के अंदर लोगों को पकड़ा गया है, जब उसको FATF के अंदर नहीं डाला जा रहा और पाकिस्तान को हुंडी के ऊपर और हवाले के ऊपर FATF के अंदर डाल दिया जाएगा, तो FATF की साख के ऊपर सवाल तो उठेंगे। दूसरी जो बड़ी ज़रूरी बात थी FATF के अंदर वो ये थी कि, या FATF के जो कुछ चंद पॉइंट्स आखिर में रह गए थे पिछली मीटिंग के बाद, वो ये थी कि आप मनी लॉन्ड्रिंग के लोगों को कन्विक्ट क्यों नहीं करते। आपको याद होगा कि हमने FATF को फॉर्मली पाकिस्तान ने कम्युनिकेट किया कि कन्विक्शंस जो हैं वो रियासत का, या हम कानून से कन्विक्शंस ठीक नहीं कर सकते हैं, ये अदालतों का काम है, लेकिन हम कवानीन को स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं जिसके बाद मनी लॉन्ड्रिंग पाकिस्तान में नहीं होगी, और इस पॉइंट को आप मेहरबानी करके हमारा चेक बॉक्स कर दें। तो अब आज के दिन में जो इस हुकूमत ने नैब के कानून के साथ किया है, जिसके बाद मनी लॉन्ड्रिंग को रोकना मजीद मुश्किल हो जाएगा, एक ऐसी सिचुएशन के अंदर जहां पे 15 के करीब कैबिनेट के अंदर इस तरह के लोग हैं जिनके ऊपर मुख्तलिफ किस्म के मनी लॉन्ड्रिंग्स के एलिगेशंस और दीगर इस तरह के एलिगेशंस जो हैं वो सामने हैं। वज़ीर आज़म, वज़ीर आला पंजाब दोनों मनी लॉन्ड्रिंग रिलेटेड केसेस को फेस कर रहे हैं। तो पाकिस्तान के जो दुश्मन अनासिर हैं उनके लिए किसी भी वक्त बड़ा आसान होगा इस तरह का एक नैरेटिव क्रिएट करना कि ये तो हुकूमत ही ऐसी है जो कि मनी लॉन्ड्रिंग को नहीं रोक रही, बल्कि इस हुकूमत ने नैब का कानून वीक कर दिया और खुद प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर भी अक्यूज हैं, कैबिनेट के मेंबर मनी लॉन्ड्रिंग में अक्यूज हैं। तो रियासत पाकिस्तान को जो पिछले 3-3.5 साल में मेहनत हुई उसको प्रोटेक्ट करने के लिए बड़ा ज़रूरी है कि इस हुकूमत को उन कवानीन को ड्विंडल ना करने दें जिनकी वजह से हमने मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस पे कुछ काबू पाया और इंटरनेशनल कम्युनिटी को हमने सेटिस्फाई किया कि हम मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे।
बिल्कुल, ये वही इक़दामात हैं जिसके बाद अब हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट से निकल जाएगा, जिसके बाद ये भी कहा जा रहा है कि मुआशी इस्तेहकाम भी आएगा और जो हमने IMF से मुआहिदा करना है उसमें भी कुछ आसानी होगी। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि बजट भी आ चुका है, पेट्रोल की प्राइसेस एक बार फिर से इंक्रीज़ हो चुकी हैं, बिजली की कीमतें बढ़ी हैं, गैस महंगी हुई है, लेकिन मुआशी इस्तेहकाम हबीब साहब अभी तक तो नहीं आया। देखिए, एक तो FATF से हमें बहुत सारी FATF का जो मामला है, जब उसकी ग्रे लिस्ट में आप आते हैं तो उसमें कुछ मामलात हमारे मुआशी तौर पे जुड़ जाते हैं कि लोग एहतियात करने लगते हैं पाकिस्तान में पैसा भेजते हुए कि पाकिस्तान में पैसा फंस ना जाए। लेकिन अगर आप ये कहें कि FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने के बाद पाकिस्तान में धड़ाधड़ डॉलर आना शुरू हो जाएंगे, तो ये प्लीज़ ये सूरत हाल ऐसी नहीं है। अच्छा, वो क्यों? उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान कभी हिस्टोरिकली भी, FATF तो अभी कल की बात है, हिस्टोरिकली भी कभी जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है उसकी कोई बहुत बड़ी डेस्टिनेशन नहीं रहा। उसकी वजूहात बेशुमार हैं, उसकी वजूहात सियासी भी हैं, उसकी वजूहात इंतज़ामी भी हैं और उसकी वजूहात कुछ कानूनी भी हैं। तो लिहाजा ये बस कहना कि जनाब FATF के बाद बिल्कुल डॉलरों की रेल पेल हो जाएगी, तो ये नहीं होगा। तो फिर IMF से मुआहिदे का क्या? IMF से जहाँ तक मामला है, देखिए IMF से जो हमारा, मैं ये समझता हूँ कि IMF हमें जो कुछ कह रहा है हमें मानना चाहिए और हमें मानना पड़ेगा। मानना तो है हबीब जी, साहब, मानना पड़ेगा। सवाल ये है कि हम उस असल क्वेश्चन उसके बाद शुरू होता है कि जब आप मान के जो इक़दामात करने ज़रूरी हैं वो कर लेंगे, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि क्या स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स आप कर पाएंगे, और नंबर 3 ये है कि आप पाकिस्तान की इकॉनमी में इमीडिएटली ऐसा कुछ शिफ्ट ले आएंगे जो आगे चल के पाकिस्तान को मजबूत बुनियादों पे उस्तवार करे। तो देखिए, इसके लिए मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि मेरे लिए सामने कोई ज़्यादा फूलों वाली तस्वीर नहीं है, जिसे रोज़ी पिक्चर कहते हैं ना, वो मैं ड्रॉ नहीं कर सकता। इतने सख्त इक़दामात नहीं, उसकी वजह, उसका फ़ायदा ये है कि अगर आप माफ़ कीजिएगा, अगर आप इस वक्त IMF के पास नहीं जाएंगे तो दरअसल IMF आपकी, उसका नतीजा ये होगा कि जो आपके डोनर्स हैं, जो बायलैटरल डोनर्स भी हैं, जो मल्टीलैटरल डोनर्स भी हैं, वो उनकी भी शर्त ये है कि आप अपनी इकॉनमी को कुछ बेहतर बना के दिखाएं। IMF दरअसल आपको आपके मुआशी चाल चलन का सर्टिफिकेट फराहम करता है। वो ये आपको बताता है, वो कहता है, दुनिया को बता सकता है कि ये जो मुल्क है इसे अपनी इकॉनमी की फ़िक्र है और ये अपना करंट अकाउंट डेफिसिट कम करने की कोशिश करेगा, ये अपने फिस्कल डेफिसिट यानी जो बजट का खसारा है उसको कम करने की कोशिश करेगा और उसके और ज़्यादा पॉलिटिकल फैसले नहीं लेगा बल्कि इकोनॉमिक फैसले लेगा, मुआशी फैसले लेगा। जब ये सर्टिफिकेट किसी मुल्क के पास आ जाता है तो फिर पूरी दुनिया से उसको पैसा मिलने की उम्मीद हो सकती है। सही। तो ये सर्टिफिकेट हमारे लिए ज़रूरी है, हमारे लिए 1-1.5 अरब डॉलर से ज़्यादा ये सर्टिफिकेट ज़रूरी है कि हमारे मुआशी चाल चलन का थोड़ा सा कोई और भी गवाही दे, क्योंकि हम तो बिल्कुल पैसों को या तो आग लगाते हैं या हमारे पास ख़त्म होते हैं। हम इन दो कैफियत में रहते हैं ना, हम दरमियान में तो कभी रहते ही नहीं। अच्छा हबीब साहब, ये तो आपने बता दिया कि खदशा है कि हुकूमत ये 3 पॉइंट्स हैं जिन्हें पूरा नहीं कर सकेगी इतने सख्त फैसले लेने के बाद, लेकिन IMF ने हमसे जो कुछ कहा हमने उनकी शराइत तमाम की तमाम मान ली, तो उसके बाद अब क्या वजह है कि मुआहिदा हो नहीं पा रहा? कोई डेडलॉक है? उसकी वजह यह है कि पहले IMF जो था वो आपकी ज़बान पे बड़ा यकीन करता था। अच्छा। वो कहता था कि जनाब पाकिस्तान ने कह दिया है, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने कह दिया है, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ज़ाना ने कह दिया, तो फिर बड़े लोग हैं तो उनकी बात मान लेनी चाहिए। सही। तो पाकिस्तान ने यके बाद दीगरे ऐसी गलतियां की जिसके बाद हमें वन ट्रांच कंट्री कहा जाने लगा। वन ट्रांच कंट्री का मतलब यह है कि हम IMF की सारी शराइत मान के एक किस्त लेते थे, उसके बाद मुंह दूसरी तरफ से खड़े हो जाते थे, कहने जी हम नहीं करेंगे ऐसा। अच्छा, अब वो कहते हैं कि अब जब हम उस वक्त आपसे मुआहिदा करेंगे जब आप हमारे मुआहिदे के निकात को अपनी असम्बली से मंजूर करवाएंगे। अच्छा। तो लिहाजा जब ये बजट मंजूर हो जाएगा, उससे पहले हमारी डिस्कशंस जारी हैं, और अब जैसे मिफ्ता इस्माइल साहब ने भी कहा कि जनाब IMF को ज़्यादा खुश नहीं है, और फिर अब टैक्स की दोबारा स्लैब्स की रीएडजस्टमेंट की बात आ रही है, तो उसके बाद मामला जो है वो आगे बढ़ेगा जब IMF की सिफारिशात जो मुश्तरका तौर पर हमारे साथ तय पाएंगी, जब वो असम्बली से मंजूर होंगी तो तब आप समझिए कि IMF के साथ मुआहिदा होगा। अच्छा हबीब साहब, लेकिन डॉलर, मुझे साथ साहब के पास भी जाने हैं, डॉलर फिर हम देख रहे हैं कि बढ़ता जा रहा है,
اس کی بھی یہی وجہ ہے؟ میرا نام اسحاق ڈار نہیں ہے, میرا نام عمران اسماعیل نہیں ہے کہ میں ڈالر کے بارے میں غیر ذمہ دارانہ گفتگو کروں. صحیح, ٹھیک ہے, میں نے تو بالکل نہیں کہا, تو پوچھ رہی ہوں وجہ کیا ہے. میں نے آپ کو بتا دیا, میرے یہ دونوں نام میرے نہیں. صحیح ہے. اچھا سعد صاحب, ایسی خبریں بھی ہیں کہ یہ مذاکرات کرانے کے لیے IMF پروگرام کی بحالی کے لیے کچھ حکومتی وزراء, کچھ حکومت کے اہم لوگ ملے ہیں امریکہ کے نمائندوں سے. امریکہ اس پروگرام کی بحالی کے لیے پاکستان کی کیا مدد کر سکتا ہے؟ اشارہ ابرو کافی ہوگا. دیکھیے, ہاں میں یہی گزارش کر رہا ہوں کہ یہ جو سوال ہے کہ امریکہ IMF میں پاکستان کی کیا مدد کر سکتا ہے, بڑا شرارتی سوال ہے یہ تو اب ایک میرا خیال ہے کہ میڈم کا سوال اب میں جواب بھی دینا چاہتا ہوں, لیکن دیتے ہوئے بھی مجھے تھوڑی سی دھیان سے دے دو. دیکھیے, IMF کا دوسرا نام آپ امریکہ ہی سمجھیں, جہاں پہ آپ نے گزارش کی, جہاں پہ آپ نے بات کی کہ امریکہ کیا کر سکتا ہے. اگر ایک اور وقت ہوتا اور ایک اور سچویشن ہوتی تو امریکہ کے ایک اشارے کے اوپر پاکستان کا کل قرض معاف کیا جا سکتا تھا IMF کی طرف سے. ہم نے اس ملک کے اندر امریکہ کی جنگ لڑتے ہوئے 80,000 سے زیادہ لوگوں کی شہادتیں دی ہیں. ہم نے ماضی کے اندر دیکھا 80 کی دہائی کے اندر, 90 کی دہائی کے اندر, کہ جب ہم نے امریکہ کی مدد کی اس وقت ہم تھوڑا سا ٹھیک چلے. جیسے ہی ہم نے امریکہ کی مدد کسی چیز کے اندر ختم کی یا ان کا ہمارے سے کام ختم ہو گیا, جس طرح کہ 80 کی دہائی میں افغانستان میں ہوا تھا, تو نہ صرف کہ IMF جیسی چیزیں ہمارے پیچھے پڑ گئیں بلکہ اوپر سے مزید پریسر امینڈمنٹس جیسی ہمارے اوپر سینکشنز بھی لگیں. تو امریکہ کیا کر سکتا ہے, یہ تو امریکہ IMF کے پرسپیکٹو میں کیا کر سکتا ہے, تو اس کا تو جواب یہ ہے کہ امریکہ ایک اشارہ کر دے تو یہ 6-7-8 بلین تو کوئی بات ہی نہیں. امریکہ ایک ایسا ملک ہے جس نے $2 ٹریلین ایک ایسی جنگ میں خرچ کی ہے جس کے اندر سے ان کو مٹی اور رسوائی کے علاوہ, راکھ اور رسوائی کے علاوہ کچھ نہیں ملا, اور اس سب نے بھی ان کی اکانومی خراب نہیں کی, $2 ٹریلین نے. تو ہمارے جیسے پاکستان جیسے ملک کے فائنینشیل مسائل IMF سے ریزالو کروانا تو امریکہ کے لیے کوئی بڑی بات نہیں. لیکن سوال اس سے تھوڑا سا آگے کا ہے کہ امریکہ یہ کام کروا سکتا ہے, یہ بات تو درست ہے. IMF یہ کام کر سکتا ہے. اگر IMF یہ پاکستان کا لون ری ایڈجسٹ کیا اگر معاف بھی کر دے تو کون سا IMF بینکرپٹ ہو جائے گا, یا IMF کو کیا فرق پڑے گا. آپ کو یاد ہے کووڈ کے درمیان عمران خان صاحب نے ایک پروپوزل بھی انٹرنیشنل فورم کے اوپر UN میں سبمٹ کی تھی کہ جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں ان کے ڈیٹس کو یا ریسکیجول کر دیں یا معاف کر دیں, کوئی فرق نہیں پڑے گا امیر ملکوں کو, امیر انسٹیٹیوشنز کو, اگر کچھ اس کے اندر سے لون کی بجائے گرانٹ ہوگی. سوال یہ ہے کہ جو حکومت اس ماڈل پہ آئی کہ ہماری ویسٹرن ممالک سے بڑے اچھے تعلقات ہوں گے اور عمران خان صاحب نے ہمارے دوستوں سے ہماری لڑائیاں کروا دیں اور ہم اب آ گئے ہیں اور اب ہم ان دوستوں کے ساتھ واپس ٹھیک کام کریں گے اور پاکستان کمیٹی آف نیشنز میں واپس ایکسیپٹ ہوگا. سوال یہ ہے کہ کیا وہ لوگ, ان کے پاس امریکہ سے بات کرنے کی کوئی لیورز ہیں, یا ہم صرف پھر سے کوئی چھوٹے سے پی ناٹس ایک IMF کی لسٹ سے نکل کے ہم سمجھیں گے کہ ہمارے پہ بڑا احسان کر دیا گیا اور باقی ہم IMF کی تمام شرائط بھی مانیں گے اور پیٹرول بھی مہنگا کریں گے اور مزید ٹیکسز بھی لگائیں گے. کیا پاکستان کی کوئی اسٹریٹجک ویژن ہے اپنی ریلیشن شپ کی امریکہ کے ساتھ, یا ہم یہ ڈے ٹو ڈے ٹیکٹیکل مینوورز کے اندر رہیں گے؟ کوئی اسٹریٹجک ریلیشن شپ, کوئی اسٹریٹجک آؤٹ پٹ اس کی ہونی ضروری ہے جس میں پاکستان کے لانگ ٹرم بینیفٹس بریک کی جانب بڑھ رہے ہیں. بریک سے جب واپس آئیں گے تو پنجاب کا بجٹ تو پیش ہو گیا, لیکن یہ پاس ہوگا کیسے, اس پر ابھی بحث ہونا بھی باقی ہے, اس پر بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. پنجاب کا بجٹ تو پیش ہو گیا لیکن ابھی تک یہ بجٹ پاس نہیں ہو سکا. پنجاب اسمبلی میں اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ایوان اقبال میں حبیب صاحب کل اجلاس طلب کر رکھا ہے پنجاب اسمبلی کا. اس پر بھی قانونی حیثیت کے حوالے سے بھی سوال اٹھ رہے ہیں. لیکن حبیب صاحب یہ کیا چل رہا ہے؟ تحریک انصاف اس سسٹم کو چلنے کیوں نہیں دے رہی؟ اس کے بعد جب حکومت اگر کوئی آرڈیننس لا کر اپنے معاملات چلانے کی کوشش کر رہی ہے, پھر دوسری طرف کیا اعتراضات ہیں؟ محسن لغاری صاحب نہیں, ابھی کچھ ہی دیر میں ہمیں جوائن کریں گے. بات یہ ہے کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اسمبلی کے دو اجلاس ہو رہے ہیں. ایک اجلاس اسپیکر منعقد کر رہا ہے اور ایک اجلاس حکومت منعقد کر رہی ہے. اب یہاں پر سوال یہ اٹھتا ہے کہ آخر اسپیکر کا اجلاس قانونی ہے یا کوئی دوسرا اجلاس قانونی ہے. یہاں پہ یہ بھی ایک میرے ذہن میں ایک پولیٹیکلی ایک سوال اٹھتا ہے کہ آخر ایسی کیا ریزن ہے کہ حکومت کو اپنا بالکل وہ اختیار استعمال کرنے کی ضرورت پیش آ گئی جو بہت کم استعمال ہونا چاہیے, وہ ہے آرڈیننس کا. حبیب صاحب, محسن لغاری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. محسن لغاری صاحب,
یہ بتائیے کہ پولیٹیکلی آپ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں اور آپ پی ایم ایل این جو ہے وہ اجلاس منعقد کری ہے، لیکن آپ ہمیں ذرا اپنے پارلیمانی تجربے اور قانون سے شناسائی کی روشنی میں بتائیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے، 2 اجلاسوں میں سے اصل والا اجلاس کا کون سا ہے؟ حبیب صاحب دیکھیں، جو ہیلو جی محسن نگاری صاحب، جو آپ کی آواز آ رہی ہے۔ ہمارا جو ہے نا اسمبلی جو بزنس ہے، اسمبلی کا بزنس چلتا ہے رولز کے مطابق، ٹھیک ہے، اور رولز آف دا بزنس جو ہیں وہ ہم نے آرٹیکل 67 اور آرٹیکل 127 سے پاور لیتے ہوئے ہم نے اپنی اسمبلی کے رولز بنائے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان رولز آف بزنس کے اندر جو اس کا ہمارا جو ہے سر، اس میں سمننگ آف دی اسمبلی ہو یا پروروگیشن آف دی اسمبلی ہو، اس کی نوٹیفیکیشن کرنی ہے سیکرٹری آف دی اسمبلی نے۔ ٹھیک ہے، اس دن جس دن 14 تاریخ کو اسپیکر صاحب نے سردار اویس لغاری صاحب سے کہا کہ آپ بجٹ پیش کریں، 1 دفعہ نہیں، 2 دفعہ نہیں، ان سے 3 دفعہ یہ کہا گیا کہ آپ بجٹ پیش کریں، تو انہوں نے کہا کہ جی گورنر صاحب نے اسمبلی کے سیشن کو پروروگ کر دیا ہے، اور وہ لوگ اٹھ کے چلے گئے۔ اب ابھی بات یہ ہے کہ ہم اس وقت کسی بادشاہت میں نہیں رہ رہے، مڈل آف دی 17th سینچری کے جی بادشاہ کا حکم آ گیا تو یہ چیز ہو جانی ہے۔ ہمارا ایک حکومت کا طریقہ کار ہے، اس کے اصول ہیں، اس کے قانون ہیں، اس کے رولز ہیں، جس کے مطابق نو ڈاؤٹ بادشاہت میں نہیں رہ رہے، لیکن کیا ہم سپیکر پنجاب اسمبلی کی بادشاہت میں رہ رہے ہیں کہ وہ بجٹ منظور نہ ہونے دے، قانونی طرح طرح کے رولز میں، یعنی کچھ اس کا رویہ ایسا ہو کہ میں نے یہ بجٹ منظور ہی نہیں ہونے دینا، تو پھر حکومت کیا کرے؟ دیکھیں، جس وقت اسپیکر نے کہا اویس لغاری صاحب سے، منسٹر فائنانس سے، کہ آپ بجٹ پیش کریں، تو ان کو وہ بجٹ پیش کرنا چاہیے تھا۔ انہوں نے وہ تو خود چھوڑ کے چلے گئے۔ اور پھر میں گزارش کروں کہ اسمبلی کا اجلاس بلانے کا یا اس کو پروروگ کرنے کا نوٹیفیکیشن سیکرٹری آف دی اسمبلی نے کرنا ہے۔ تو اس رات تو کوئی چیز نہیں آئی، لیکن اگلے دن صبح یہ پتہ لگا کہ گورنر صاحب نے سیکرٹری لا سے اسمبلی کے اجلاس کو پروروگ کرنے کا نوٹیفیکیشن بھی کروا دیا ہے، اور نیا اجلاس 15 تاریخ کو ایوان اقبال میں بلانے کا بھی کرا لیا ہے۔ سو 40th سیشن کے ختم کرنے کا اور 41st سیشن کے شروع کرنے کا انہوں نے یہ کروا دیا سیکرٹری لا سے۔ پھر میں پہلے جیسے میں نے عرض کیا، یہ اختیار ہے سیکرٹری اسمبلی کا، نہ کہ سیکرٹری لا کا۔ ان کو جب اس چیز کا خیال آیا کہ شاید ان سے کچھ غلطی، جی لغاری صاحب جو آپ نے بات کی، یہ بات تو بالکل درست ہے۔ سیکرٹری پارلیمنٹری جو سیکرٹری پارلیمنٹ کے ہیں، انہوں نے اسپیکر کے کہنے کے اوپر یا ایک پرٹیکولر پروسیس سے جو رولز آف جو پروونشل اسمبلی کے رولز آف بزنس 2011 کے پنجاب کے ہیں، اس کے مطابق چلنا ہے۔ لیکن سر، آپ یہ نہیں سمجھ رہے کہ جو دیکھنے والے لوگ ہیں، جو پنجاب کے ریزیڈنٹس ہیں، جو پاکستان کے ویسے سٹیزنز ہیں، وہ بار بار یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پولیٹیشنز جو ہیں، کبھی کسی رول کے پیچھے چھپ کے، کبھی کسی نوٹیفیکیشن کے پیچھے چھپ کے، کبھی پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگ، کبھی پی ٹی آئی کے لوگ، اتنے امپورٹنٹ ایشوز کو، یعنی کہ ایئرلی بجٹ کو، وہ اس طرح کی ٹیکنیکلٹیز کے اندر یا ڈیلے کر رہے ہیں یا پاس کر رہے ہیں۔ آپ ایک اتنے جید سیاستدان ہیں، ڈونٹ یو تھنک کہ یہ ایک بڑا obscure سا ایک پروسیس ہے؟ اصل ایشو اس کے درمیان میں کہیں سکپ ہو گیا۔ اب اگر اس کی لیٹیگیشن بھی ہوگی تو سیکرٹری پروونشل اسمبلی کی پاورز کے اوپر ہوگی یا سیکرٹری لا کی پاورز کے اوپر ہوگی، جو بجٹ کی کہانی تھی وہ تو کہیں درمیان میں رہ گئی۔ اس کا بہت ہی سمپل سی بات یہ تھی سعد، ہمارے جو اپوزیشن والے ہم لوگ تھے، کیا ڈیمانڈ کر رہے تھے؟ ہماری یہ ڈیمانڈ تھی کہ جو آئی جی پولیس اور جو چیف سیکریٹری پنجاب نے جو ایکسیسز کیے ہیں، لوگوں کے گھروں میں جو گھس گئے ہیں اور لوگوں کو، مطلب ڈاکٹر یاسمین راشد کا تو سب نے دیکھا، وہ تو ساری دنیا نے دیکھا، لیکن اس کے علاوہ ایسے بھی تو لوگ ہیں جن کے ساتھ یہ ہوا ہے۔ اب مجھے کہتے ہوئے شرم آتی ہے، میرے گھر میں بھی گھسے اور میرے جوان بیٹے کو لاہور میں سے اٹھا کے لے گئے۔ اب میرے بیٹے کا قصور صرف یہی کہ وہ میرے، اب اس کا باپ پی ٹی آئی کا ایک ایم پی اے ہے۔ اسی طرح ہمارے ایک اور ممبر نے جو حال دیا، انہوں نے کہا میں کس کے، وہ سید زادہ، اس نے کہا میں سادات کا ہمارا گھر ہے، میں کس کو کہوں کہ میرے گھر میں پولیس گھس آئی اور میری بیٹیاں، ماں، بہنیں تھیں، اور میرے 17 سال کے بیٹے کو انہوں نے تھپڑ بھی مارا، میرے 74 سال کے باپ کو جس کو ہارٹ کا جو پیشنٹ ہے، رات کے 2 بجے اس کو کہا کہ اٹھ کے کھڑے ہو جاؤ تم۔ تو یہ ہم اپنے دکھڑے کس کے سامنے روئیں؟ تو آئی جی پولیس، اور اگر جو آ جاتا چیف سیکرٹری اور وہ آ کے وزٹرز گیلری میں بیٹھتے اور ہم اپنی جو ہماری گریوینسز تھی ان کو ہم وینٹ کرتے، تو اس میں کیا برائی تھی؟ اور یہ باتیں احمد
खान जो थे, जो हमारे लॉ के मिनिस्टर हैं, वो जब बिजनेस एडवाइजरी कमेटी की मीटिंग हो रही थी उस वक्त मुझे भी बुलाया गया था और ये बातें तय हुई थी। तो मैंने वहां ये सब एक सजेशन दी कि ज़बानी कलामी के बजाय इसको अगर हम तहरीरी कर लें तो ज्यादा बेहतर होगा, और वो तहरीर में उनको किया गया और अहमद खान साहब वो लेके गए और जाके उन्होंने कहा कि वो अपनी लीडरशिप से बात करेंगे, और उसके बाद उन्होंने कहा कि जी वो लोग तो नहीं मानते, आईजी और चीफ सेक्रेटरी तो किसी सूरत में नहीं आएंगे, आपने जो करना है करें, हमने जो करना होगा हम करें। लगारी साहब ये बताइए कि कहीं हुकूमत ये तो नहीं चाह रही कि वो आपके कहीं आप उन्हें आउट नंबर ना कर दें या उनके कोई लोग किसी तरफ ना चले जाएं, इसलिए वो अलग से इजलास करके अपना बजट मंजूर करवा ले? क्या ये हिकमत अमली भी हो सकती है? देखिए, इस वक्त जो नंबर्स का खेल है वो तो बहुत ही क्लोज है, और मैं आपके मतलब है, मुझे पता नहीं कहना चाहिए कि नहीं कहना चाहिए, लेकिन मैं बड़ा सिंपल सा आदमी हूँ। जो रिजर्व सीट्स वाला जो केस है, 5 केसेस में, साद एक जयद वकील हैं, इनसे पूछ लीजिए कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान ये लिखता है कि उसी पार्टी का अगला बंदा जो होगा लिस्ट में से वो आ जाएगा। अभी तक उसका फैसला इलेक्शन कमीशन नहीं कर रहा। तो हमें लगता तो ऐसा है कि हमारे साथ कुछ जरा मुखालिफाना रवैया अपनाया जा रहा है, लेकिन असेंबली के अंदर आके बजट का जिस वक्त हमने पास करना है उसके अंदर कट मोशंस होंगी, एक एक चीज के ऊपर बहस होगी, लोगों को पूरा करना होगा, और बहुत सारे कानूनदानों का तो ये भी ख्याल है कि उसके लिए भी 186 ही वोट चाहिए होंगे, जो कि नहीं है हुकूमत के पास इस वक्त। अच्छा, ये भी बताइएगा कि आप लोग अगर हुकूमत मामलात को चलाना चाह रही है तो आप लोग हुकूमती मामलात को तो चलने दें, क्योंकि इसकी वजह से पंजाब का निज़ाम रुक कर रह गया। फिर मैं वही अर्ज करूंगा, जो हमने कानून बनाए हैं, अगर हमें कानून नहीं पसंद तो उन कानूनों को तब्दील किया जा सकता है। पार्लियामेंट का जो इख्तियार है, पार्लियामेंट सबसे सुप्रीम है, पार्लियामेंट सबसे सुप्रीम है, लेकिन उन कानूनों के मातहत है जो वो खुद बनाती है। अगर पार्लियामेंट ने एक कानून बना दिया है तो वो फिर उसके मातहत है, उसको तब्दील करने का इख्तियार है उसको। अगर हमें कोई कानून नहीं पसंद तो उसको तब्दील कर लें। साहब माजरत, आपका सवाल नहीं ले सकते, हमारे पास वक्त कम है। तहरीक इंसाफ के रुकने पंजाब असम्बली मोहसिन लगारी साहब हमारे साथ मौजूद है। ब्रेक की जाने बढ़े, वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा। इसके साथ ही प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, आपसे कल मुलाकात होगी। अल्लाह ने के बान।